बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों? दुआ है कि अल्लाह ताला की रहमतें और बरकतें आप पर सदा बरसती रहें। ईरान इसराइल जंग का तीसरा रोज़, जो कि बहुत ही भयानक और खौफनाक निकला। रात के 1:10 पाकिस्तानी स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक रात के 1:10 जब ईरान ने कम से कम 100 मिसाइलों की बारिश कर दी इसराइल की जानब। इसमें ना सिर्फ ईरान ने क्रूज़ मिसाइल मारे, बल्कि ईरान ने अपने हाइपरसोनिक मिसाइल भी दे मारे इसराइल के मुंह पर। जी हाँ, बिल्कुल इसराइल के मुंह पर ईरान ने अब अपने हाइपरसोनिक मिसाइल भी दे मारे हैं। दिलचस्पी इसमें ये नज़र आ रही है कि दोनों जानब से पोर्ट सिटीज़ को निशाना बनाया जा रहा है। इसराइल ने ईरान के बंदर अब्बास पोर्ट सिटी को, जबकि ईरान ने हाइफा सिटी को, जो कि पोर्ट सिटी है इसराइल का, उसको निशाना बनाया है। ईरान के जाने वाले 100 मिसाइल को तशवीशनाक बात यह है कि जॉर्डन ने अपनी फ़ज़ा में कुछ को इंटरसेप्ट किया, कुछ को इंटरसेप्ट करने की कोशिश की, लेकिन फिर भी ये मिसाइल बचकर आगे की तरफ चले गए। अब इसराइल ने जो अपने बॉर्डर्स एरिया पर 3 शील्ड्स लगा रखी हैं मिसाइल को रोकने के लिए, उसमें जैसा कि हम सबको पता है कि सबसे पहली जो शील्ड है उसे आयरन डोम कहते हैं, जबकि अब जो मीडियम रेंजेस वाले मिसाइल हैं उनको रोकने के लिए जो उन्होंने शील्ड लगाई है उसका नाम है डेविड स्लिम। जी, ये डेविड स्लिम जो अब नई उन्होंने शील्ड लगाई है मिसाइल को रोकने के लिए, ये आमतौर पर मीडियम रेंज के जो मिसाइल हैं उन्हें रोकने के लिए इसराइल इसे इस्तेमाल कर रहा है। उसके पीछे तीसरी लेयर जो है मिसाइल को रोकने के लिए, उसका नाम है एरो 1 और एरो 2। यानी आम लफ्ज़ों में अगर कह लें तो इसराइल ने अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए, मिसाइलों से बचने के लिए 3 लेयर्स लगा रखी हैं डिफेंस सिस्टम की। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ईरान के जो मिसाइल्स हैं उन्होंने इन तीनों को ब्रीचेस किए करते हुए इसराइल के सिटी एरियाज़ में जा लगे और हाइफा में काफ़ी नुकसान आने की इतलात मसूल हो रही हैं, जिसमें 3 या 4 लोगों के मरने की और उनमें एक जो कोई औरत है उसके मरने की भी इतलात मसूल हो रही हैं। जबकि ईरान ने अभी ये मज़ीद ऐलान किया है कि ऐसी कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। उस तरफ अगर इसराइल का रिटेलिएशन प्रोग्राम देखा जाए, इसराइल ने जो जवाबी कार्रवाई की है, इसराइल ने ईरान के बंदर अब्बास पोर्ट सिटी पर निशाना बनाया है, जिसमें ईरान के सबसे बड़े समंदरी गैस फील्ड्स हैं, पोरस साउदर्न गैस फील्ड्स, उनको निशाना बनाया गया है। इसराइल की जानिब से ये दावा किया जा रहा है कि हमने कम से कम 3 गैस फील्ड जो स्टेशंस हैं उनको निशाना बनाया, जबकि ईरान ने इस बात की तस्दीक की है कि कम से कम 1 गैस फील्ड स्टेशन को काफ़ी नुकसान पहुंचा है। इसमें जो और डेवलपमेंट्स हुई हैं इस मार्के में, सबसे बड़ी डेवलपमेंट ये है ईरान की तरफ से कि कल जैसा कि क्लेम किया जा रहा था कि ईरान ने इसराइल के 2 F-35 जहाज़ मार गिराए हैं, आज इसकी तादाद बढ़कर 10 तक होने की इतलात मसूल हो रही हैं। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरान के डिफेंस सिस्टम ने इसराइल की तरफ से आने वाले कम से कम 10 F-35 जहाज़ों को मार गिराया है, लेकिन अभी तक इनके मलबे की तलाश जारी है। कुछ लोगों के मुताबिक, कुछ मीडिया आउटलेट्स के मुताबिक इनका मलबा इराक़ के इलाकों में पाया जा रहा है। यानी ये जो जहाज़ गिरे हैं इसराइल के, ये इराक़ के सिटीज़ के आसपास या दूर एरियाज़ में जाकर गिरे हैं। इससे मज़ीद अगर देखा जाए तो इसराइल ने रात को ईरान के फाइनेंशियल हब्स और मिलिट्री फैसिलिटीज़ पर काफ़ी जो हैं वो हमले किए हैं। इसमें तकरीबन कम से कम 80 लोगों की शहादत की रिपोर्ट्स मिल रही हैं कि इन हमलों में तकरीबन 80 लोग जो हैं वो शहीद हुए हैं, जिनमें 20 बच्चे भी शामिल हैं।
ایران نے ان شہادتوں کی تصدیق کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ ان کا بدلہ مزید اب لیا جائے گا۔ اس کے بعد اگر دعویٰ کی بات کی جائے تو اسرائیل نے جو گولف سٹی ہے، اس کا گولف ایریا ہے ایران کا، اس طرف حملہ کرنے سے ابھی وہ گریزاں ہے پرشین گولف میں، کیونکہ اس میں دنیا کی سب سے زیادہ تجارت ہو رہی ہے۔ تو اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ پرشین گولف کو نہ چھڑا جائے فی الحال، تاکہ تجارت اور جو دوسرے جنگی جہاز وغیرہ ہیں، بحری جہاز، ان کی نقل و حرکت کو کوئی کسی قسم کا نقصان نہ پہنچے۔ تو ابھی تک جو پرشین گولف ہے وہ اس سے کافی حد تک بچی ہوئی ہے۔ اسی اثناء میں اسرائیل نے ایک اور بڑی سفارتی کہہ لیں جو کامیابی حاصل کی ہے دنیا کے منظرنامے پر، وہ یہ ہے کہ کل یعنی 14 جون کو 2025 کو فرانس اور سعودی عرب ہوسٹ کرنے جا رہے تھے نیو یارک میں ایک کانفرنس، جس میں 2 ریاستی حل کا سدباب نکالنا تھا، یعنی اسرائیل اور فلسطین کے جو 2 ریاستیں ہیں ان پر یہ کانفرنس ہونے جا رہی تھی نیو یارک میں، تو یہ اسے پوسٹ پون کر دیا گیا ہے۔ یہ کہنے میں آ رہا ہے کہ اسرائیل نے اس پہ اپنا انفلوئنس شو کرتے ہوئے یہ رکوا دی ہے کانفرنس، جبکہ میکرون نے کوئی اس کا واضح ثبوت نہ دیتے ہوئے، کوئی واضح بات نہ کرتے ہوئے اسے کہا کہ فی الحال یہ پوسٹ پون کر دی گئی ہے، کیونکہ اسرائیل اور فلسطین سے آنے والے ڈیلیگیشنز کو آنے میں مسئلہ تھا فضائی وہ بندش کی وجہ سے، اس لیے اسے ہم ایک دفعہ بند کر رہے ہیں۔ تو یہ جو وجوہات ہیں یہ کہ کانفرنس رک گئی ہے اور کافی شدید حملوں میں شدت آتی جا رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والے جو دن ہیں وہ اسرائیل اور ایران کے لیے کتنے سنگین ہو سکتے ہیں، اور ریجنل کنیکٹیوٹی جو ایران کی ہے، کہنے کے ایران کی خارجہ پالیسی جو ہے اس میں اب کتنی بہتری آئے گی، اس کے ساتھ کتنے ملک کھڑے ہوں گے۔ پاکستان نے تو واضح طور پر ایران کے ساتھ ہر طرح کی مدد اور سپورٹ دینے کا اعلان کیا ہے۔ کل وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف نے ایران کے صدر مسعود پزشکیان سے ٹیلی فونک رابطہ کیا اور پاکستان کی ہر طرح کی سپورٹ کی یقین دہانی کروائی ہے۔ اس کے بعد ترکی کے صدر رجب طیب اردگان سے بھی رابطہ کیا گیا ہے شہباز شریف کی جانب سے، اور امت مسلمہ کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کرنے کا مشورہ دیا جا رہا ہے۔ مزید آگے اس کی ڈیولپمنٹ دیکھتے ہیں تو سعودی عرب کافی کھل کر سامنے آیا ہے اس سارے سینیریو میں، اور سعودی عرب نے ایران کے ڈیفنس کے معاملے میں اس کی سپورٹ کی ہے۔ اس کے علاوہ فرمانرواز شاہ محمد بن سلمان جو ہیں، محمد بن سلمان کے جو والد صاحب ہیں، انہوں نے جو ایران سے آئے ہوئے حاجی تھے سعودی عرب میں، انہیں بحفاظت اپنے مہمان کے طور پر رکھنے کا اعلان کیا ہے، اور یہ اعلان کیا گیا ہے حج منسٹری کو، اس کے کہہ لیں کہ انسٹرکشن دے دی گئی ہیں کہ جو ایران سے آئے ہوئے زائرین ہیں، حاجی ہیں، انہیں مہمان کے طور پر رکھا جائے تب تک کہ جب تک ایران میں حالات اپنے لیول پر نہ آ جائیں۔ تو کل رات اور اس کے بعد کی ہونے والی یہ ڈیولپمنٹس ہیں جو آپ سے شیئر کی گئی ہیں۔ انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کو لمحہ بلمحہ ایران اسرائیل جنگ کے جو معاملات ہیں، اس میں ہونے والی ڈیولپمنٹس ہیں، اس سے آپ کو باخبر رکھا جائے۔ ہمارے چینل کو باقاعدگی سے دیکھتے رہیں تاکہ آپ کو بر وقت اور صحیح معلومات ملتی رہے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان